अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब साहब। वो कहते हैं ना कि अगर औलाद को तकलीफ़ पहुंचे तो बाप की चीखें निकल जाती हैं, और बाप किसी सूरत भी औलाद को दुख में नहीं देख सकता। और यही सूरत हाल है इंडिया की। और इंडिया अफ़गानिस्तान के हवाले से एक बड़ी लॉबिंग करने में मसरूफ़ है, और कह रहा है कि पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के साथ ट्रांजिट दहशत गर्दी कर रहा है। अफ़गानिस्तान जो खुद नहीं बोलता बल्कि कहते हैं हम भंगड़े डाल रहे हैं कि हमारी पाकिस्तान के साथ ट्रेड बंद हो गई है, लेकिन अब भारत जो है वो बोलना शुरू हो गया है। और अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के साथ, जो कि एक लैंड लॉक्ड मुल्क है और पाकिस्तान के रहमो करम के ऊपर है, उसके साथ ट्रांजिट दहशत गर्दी कर रहा है। और दूसरे नंबर पे पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान को छोड़कर तीसरा रूट निकाल लिया है, और उस तीसरे रूट के तहत उन्होंने अपनी किन्नू की जो खेप है, जो एक्सपोर्ट है, वो कर दी है। और अब पूरी दुनिया में पाकिस्तान के किन्नू जाएंगे सवाए अफ़गानियों के। और तीसरी बात है कि भारत के दिल के ऊपर इस वक्त सांप लौट रहे हैं और उनके ठंडे पसीने छूट रहे हैं, और बेचारे इस वक्त अभिनंदन की तरह अपने जहाज़ गिरवाने को तैयार बैठे हैं, और एक चाय का कप पाकिस्तान से पीने को बेताब बैठे हैं, क्योंकि अमेरिकन कांग्रेस ने पाकिस्तान के F-16 तैयारों की ओवरहालिंग के लिए और उसके अपग्रेडेशन के हवाले से जो बिल है उसके ऊपर डिस्कशन के लिए मंजूर कर लिया है। और कभी इम्कान है कि पाकिस्तान के लिए उस बिल की मंजूरी हो जाएगी, और जिसके ऊपर भारत ने बड़ा ही सख्त किस्म का इतराज़ किया है कि पाकिस्तान को ये अपग्रेडेशन की मंजूरी नहीं मिलनी चाहिए, और पाकिस्तान को F-16 तैयारों का इस्तेमाल की इजाज़त भी नहीं मिलनी चाहिए, ताकि पाकिस्तान की जो एयर फोर्स है वो कमज़ोर हो सके। क्योंकि अभी जो सूरत हाल है, पाकिस्तान की एयर फोर्स ने भारत को तिगनी का नाच नचा दिया है, और अगर इनके F-16 तैयारे भी अपग्रेड होके 5th जनरेशन के बन गए तो उसके बाद आप हिसाब लगाएं कि भारत का क्या हाल होने वाला है। और साथ में जो हमारे ज़राए हैं वो हमें ये बता रहे हैं कि इस अपग्रेडेशन के बाद पाकिस्तान को इजाज़त मिल जाएगी कि वो F-16 तैयारों के साथ सिर्फ दिफा नहीं करेगा बल्कि अटैक भी कर सकेगा, और ये अटैक किसी और के ख़िलाफ़ नहीं होगा, भारत के खिलाफ ही होगा। आखिर ये तमाम तर चीज़ें होंगी कैसे, हम इसके ऊपर आज डिस्कशन करते हैं। और सबसे पहले हम बात करते हैं कि भारत ने अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर बैठ के बात की है कि पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के साथ ट्रांजिट दहशत गर्दी कर रहा है, और उनको हर तरह की जो अशिया खुर्दनोश है उसकी सप्लाई रोकी हुई है, और पाकिस्तान इस चीज़ को अपने मुतालबात के मनवाने के लिए इस्तेमाल कर रहा है। और भारत जो है इस तमाम तर अमल की मसम्मत करता है। ये बड़ा ही एक अखबारी किस्म का बयान जो है उन्होंने दिया है, और ऐसे लगता है इनके बयान से कि जैसे भारत को पूरी दुनिया के मसाइल की फ़िक्र है, और अफ़गानिस्तान के मसाइल तो पूरी दुनिया से बढ़कर हैं। जबकि अगर हम देखें तो भूटान और नेपाल वो भी लैंड लॉक्ड मुल्क हैं और भारत के रहमो करम पर है। भारत उनके साथ क्या करता है, भारत भी उनको इसी ट्रेड के नाम के ऊपर ब्लैकमेल करता है, और उनको अपने रहमो करम के ऊपर रखा हुआ, जिसकी वजह से वो दो मुल्क आज तक तरक्की नहीं कर सके। और वो दोनों मुल्क इस वक्त भारत को बुरा कहते हैं, भला कहते हैं, मगर मजबूरी है उनकी कि भारत के साथ ही बना कर रखते हैं, क्योंकि इसके अलावा उनका कोई चारा नहीं है। और भारत की यही पॉलिसी अपने ऊपर तो अमल दरामद होती नहीं है, लेकिन पाकिस्तान को कहता है कि आप तमाम तर चीज़ों को अफ़गानिस्तान के हवाले से नरम करें और तमाम तर मामलात को बेहतर करें ताकि अफ़गानियों को फ़ायदा हो सके। तो इसके जवाब में जो पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब हैं अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर, आसिम इफ्तिखार, उन्होंने बड़ा ही करारा जवाब दिया है। और उस करारे जवाब के बाद जो इंडियन मंदूब था वो बेचारा अपना मुंह लेके उठ के वापस चला गया, और मेरा ख्याल है कि वाशरूम में जाके उन्होंने अपना मुंह धोया होगा, और उसके बाद जाके उनको होश आया होगा कि जवाब कैसा मिला है। उन्होंने कहा था कि आप अपने घर के मामलात को अपने घर के अंदर रखें, अपने मामला दुरुस्त करें, पाकिस्तान के मामलात के अंदर मुंह घुसाने की आपको ज़रूरत नहीं है, और यही आपके हक में बेहतर होगा। वरना पाकिस्तान बहुत बेहतर तरीके से जानता है कि भारत को उसके औकात के अंदर कैसे रखना है। जिसके बाद भारतीय मंदूब किसी किस्म की बात वहाँ पर नहीं कर सके और खामोश हो गए। जिसके बाद हम बात करेंगे पाकिस्तान ने जो तीसरा रूट डेवलप किया है, उस रूट का जो रिज़ल्ट आया है वो बड़ा ही शानदार आया है कि पाकिस्तान ने किन्नू की जो पहली एक्सपोर्ट है 6000 टन, वो बाकायदा तौर पे कर दी है, और वो की गई है श्रीलंका को, मशरक़ वस्ती को, और ख़ास तौर पे फ़िलिपाइन को। और इस वक्त ये चारों ममालिक जो हैं भरपूर तरीके से पाकिस्तान के किन्नू से फ़ायदा उठाएंगे। और इस साल पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट बरदरी है उन्होंने अज़म किया है कि वो 3 लाख टन किन्नू की एक्सपोर्ट करेंगे, क्योंकि इस साल पाकिस्तान में किन्नू की फसल जो है बड़ी ही बम्पर क्रॉप हुई है, और 30 लाख मेट्रिक टन जो किन्नू की फसल है वो हुई है। यानी कि इस साल पाकिस्तानी भी किन्नू भरपूर तरीके से खाएंगे, रज के खाएंगे। मैं कहता हूँ नासों में से पानी बाहर आ जाएगा। लेकिन
ایکسپورٹ بھی کریں گے لیکن افغانی ایک بھی کنو نہیں کھا سکیں گے، اور ان کے منہ میں کنو دیکھ دے کہ اب رس تو ٹپکے گا لیکن وہ ان کی اپنے منہ کی خواہشوں کا رس ہوگا، کنو کا رس ان کے پاس کسی صورت نہیں پہنچ سکتا۔ اور پاکستان نے یہ تمام تر چیزیں بڑے ہی اچھے طریقے کے ساتھ مینیج کی ہیں اور اپنی ایکسپورٹ کو بڑھانے کے لیے جو ایک نیا روٹ ہے وہ ڈیولپ کر لیا ہے۔ اس کے ساتھ اب ہم بات کرتے ہیں F-16 طیاروں کی، اور F-16 طیارے وہ ہیں جو کہ بھارت کے اوپر بجلی بن کر گرتے ہیں۔ ابھینندن کا طیارہ جب پاکستان آیا تھا تو اس کو اسی F-16 طیارے نے ہی گرایا تھا، اور ابھینندن بیچارہ پاکستان میں گر گیا اور ایک MiG-21 کے بدلے میں چائے کا ایک کپ پی کے واپس اپنی شکل لے کر چلا گیا تھا۔ تو اسی F-16 طیارے کی اب بات ہو رہی ہے کہ پاکستان کے پاس ایک طرف تو چائنیز J-35 J-10C JF-17 تھنڈر اپنا تیار کردہ وہ طیارے ہیں، اور دوسری جانب F-16 کے 2 بلاکس بھی ہمارے پاس موجود ہیں، اور پاکستان نے ان کی اوور ہالنگ کر کے اپنے طور پہ ان کو بڑا جدید بنا لیا ہے۔ لیکن اب باقاعدہ طور پہ امریکن کانگریس نے اس کی اپروول دی ہے اور ڈسکشن کے لیے سٹارٹ کر دیا، اور ڈسکشن کے بعد فیصلہ ہوگا کہ پاکستان کو F-16 کو اپ گریڈ کرنے کے حوالے سے اجازت دینی ہے یا نہیں دینی۔ لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے اس حوالے سے پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے ساتھ وعدہ کیا ہے کہ ہم آپ کو یہ تمام تر چیزیں کر کے دیں گے، اور حکومت ان کے ساتھ ہے، اور حکومتی جتنے بھی سینیٹرز ہوں گے، جتنے بھی کانگریس کے اراکین ہوں گے، وہ تمام کے تمام پاکستان کے حق میں ووٹ دیں گے، اور اس کے بعد پاکستان کو یہ جو پروگرام ہے یہ مل جائے گا۔ اور اس کے اندر تقریباً آلموسٹ $686 ملین کا یہ پروجیکٹ ہے، جو کہ پاکستان کو فی الحال بہت مہنگا لگ رہا ہے، لیکن آنے والے وقت کے اندر یہ بڑا ہی شاندار پروجیکٹ بن کے سامنے آئے گا، کیونکہ اس کے اندر جو خاص طور پہ جو پروجیکٹ ہے اس میں لنک 16 جو ٹیکنالوجی ہے جو کہ F-16 طیاروں کے اندر آتی ہے وہ پاکستان کو مل جائے گی۔ اس سے پہلے پاکستان کے پاس جو لنکیجز کی جو ایک اتھارٹی تھی یا ٹیکنالوجی تھی وہ نہیں تھی، پاکستان اس کے بغیر ہی کام کر رہا تھا۔ آپ اس لنک ٹیکنالوجی کا اس چیز سے حساب لگا سکتے ہیں کہ بھارت نے جو اپنے رافیل طیارے گروائے تھے اس کے پیچھے ایک یہی وجہ تھا کہ ان کے پاس لنک ٹیکنالوجی نہیں تھی۔ جدید الیکٹرانک وارفیئر جو ایک آ گیا ہے جس میں پوری دنیا جو ہے اب ایک دوسرے سے کمیونیکیشن کر کے چلتی ہے، وہ کمیونیکیشن جو ہے وہ کسی قسم کی بھارت کے پاس نہیں تھی، جس کی وجہ سے ان کا رافیل MiG سخوئی طیارے جو ہیں وہ گرے تھے، کیونکہ وہ آپس میں انکرپٹڈ نہیں تھے اور آپس میں کنیکٹڈ نہیں تھے۔ اور پاکستان کے جو یہ طیارے تھے، پاکستان نے اپنے لوکل سسٹم کے تحت ان کو انکرپٹ کیا ہوا تھا اور ان کو لنک بھی کیا ہوا تھا، اور ساتھ میں پاکستان نے جتنے بھی اٹیک کے لیے طیارے استعمال کیے وہ چائنیز استعمال کیے تھے، اور چائنیز جو لنکیجز ٹیکنالوجی ہے وہ ہمارے پاس موجود تھی۔ لیکن F-16 کی جو لنک ٹیکنالوجی ہمارے پاس اس سے پہلے نہیں تھی، مگر اب وہ پاکستان کے پاس آ رہی ہے، جس کے بعد F-16 طیارے اپنے ٹارگٹ کو اچھے طریقے سے مانیٹر کرنے اور اس کو اٹیک کرنے، اور کمانڈ اینڈ کنٹرول اتھارٹی کو اس کے حوالے سے بتانے اور اس کی ریئل ٹائم مانیٹرنگ کرنے، اور اٹیک کے بعد اس کی جو فوٹیجز بنانے میں بڑا ہی کمال رکھے گا۔ اور اس سے وہ جو ایک گیپ آتا ہوتا ہے کمیونیکیشن کا، وہ تمام تر جو گیپ ہے وہ ختم ہو جائے گا، اور ایک ایک سیکنڈ جنگ کے اندر بڑا قیمتی ہوتا ہے۔ اور اگر ہم ڈاگ فائٹ کی بات کرتے ہیں، جہازوں کی لڑائی کی بات کرتے ہیں، تو اس میں تو نینو سیکنڈز کی بات ہوتی ہے، اور نینو سیکنڈ کا ہی فائدہ تھا کہ پاکستان نے بھرپور طریقے سے اٹیک کیا تھا اپنے JF-17 کے ساتھ، اپنے J-10C کے ساتھ، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ہم نے ان کے رافیل بھی مار گرائے، ہم نے ان کے سخوئی بھی مار گرائے، ہم نے ان کے MiG بھی مار گرائے، اور پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے فتح دی، اور اب اسی فتح کے اندر 4 چاند جو ہے مزید لگنے والے ہیں، اور اب F-16 کے جو ہمارے 2 اسکواڈرن ہیں وہ بھی بڑے اپ گریڈ ہونے والے ہیں، اور بھارت کو اس حوالے سے مرچیں لگی ہیں، اور ایسی مرچیں لگی ہیں کہ پاکستانیوں کو مزہ آ گیا، سواد آ گیا۔ میں کہتا ہوں مجھے شکرکندی کے اوپر ڈال کے مرچیں نہیں کھاتے، وہ چاٹ مسالہ ڈال کے کھاتے ہیں، وہ والا مزہ جو ہے پاکستانیوں کو آیا ہے کہ بھارت کو تکلیف پہنچی ہے، وہ جو کہتے ہیں میں تکلیف پہنچاؤں گا ان کو، وہ تکلیف ادھر پہنچی ہے، اور اس تکلیف کا رزلٹ یہ آیا ہے کہ کانگریس کے اندر انہوں نے ایک مخالفت کی قرارداد پیش کی ہے، لیکن کانگریس نے اس کو نہیں مانا، اور اس بل کے اوپر ڈسکشن جو ہے وہ سٹارٹ ہو چکی ہے، اور امید کرتے ہیں آنے والے دنوں میں یہ جو بل ہے پاکستان کے حق میں منظور ہوگا، اور پاکستان کو لنک 16 ٹیکنالوجی ملے گی، جس کے بعد پاکستان کے F-16 طیارے جو ہیں وہ بڑے ہی شاندار طریقے سے اڑیں گے اور دشمن کے اوپر ہیبت طاری کریں گے۔ اور آج کے دن کی یہ 3 اچھی باتیں جو ہیں بڑی ہی بہترین طریقے سے پاکستان کو ملی ہیں، اور پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے کامیابی اور کامرانی دی ہے، اور انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔